اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام لوگوں کے فالوورز کو کیف اور فرائض میں سید علی کی طرف سے السلام علیکم کیسے ہیں فرینڈ امید ہے خیریت سے ہوں گے موجود ہوں میں اس وقت بفر زون بلاک 15 A1 میں ترک نان پہ بہترین قسم کا بہت اچھا اسٹائل میں پیزا کا مزہ دیسی اسٹائل میں تو ترک نان پہ موجود ہیں ان کے فلیورز بھی بہت سارے یمی فلیورز ہیں اور بہت اچھی اچھی ڈیلز بھی ہیں ان کے پاس تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور آپ کو اس کا ریویو بھی دیتے ہیں کھا کے بھی بتاتے ہیں تو ساتھ ساتھ رہے گا اسکپ مت کیجیے گا چلیے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام کیسے ہیں الحمدللہ کیا نام ہے آپ کا محمد شاہد شاہد بھائی شاہد بھائی ابھی آپ نے ٹیسٹ کیا فیملی کے ساتھ آئے ہوئے مطلب کون سا فلیور ٹیسٹ کیا اور لگا کیسا آپ کو یہ سپر سپریم کھایا ماشاء اللہ سے بہت زبردست تھا مزہ آیا بڑا مزہ آیا کھانے میں حیدرآباد میں بھی کوئی برانچ کھولے یار اس کی بالکل کھولیں گے ان شاء اللہ ہم آپ کے ساتھ ہوں گے صحیح بات ہے مطلب ڈفرینٹ ہے نا پیزا کو تو انہوں نے خلی ولی کر دیا نا بالکل ہے نا دیسی اسٹائل میں زبردست ہو گیا جناب حیدرآباد سے آئے ہوئے بقول ان کے کہ حیدرآباد میں انہوں نے ویڈیو دیکھی ہمارے کسی یوٹیوبر بھائی کی تو کہہ رہے ہیں کہ وہاں چل کے کھاتے ہیں تو اسپیشلی کھانے آئے انبلیویبل بھائی وہاں سے پیزا کھانے کے لیے آئے زبردست ہو گیا بہت شکریہ سر بہت شکریہ
जी फ्रेंड्स, तो आ गया हमारा ये सुपर सुप्रीम, माशाल्लाह बेहतरीन। इसका लुक जो है ना ज़बरदस्त है, केचप इसमें रखी है, ये इसका लुक है, ये बेहतरीन माशाल्लाह। वैसे तो अभी जी स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। बहुत हैवी है ये, वाह ठीक ठाक हैवी है। अभी चेक करते हैं और आपको रिव्यू देते हैं, साथ साथ रहिएगा। दे देंगे, वाह क्या बात है यार, देसी स्टाइल में चीज़ देंगे आप इसमें। इस सॉस पे लगा के चेक करते हैं, मोज़रेला और चेडर का जो टेस्ट आ रहा है, और ये सॉस, ये सबसे बड़ी बात जो इसकी है ना, ये तंदूर में बेक हुआ है, इसका मज़ा ही अलग है। तो आपको भी रिकमेंड करूँगा, ज़रूर आएँ बफर जोन ब्लॉक 15A1 तुर्क नान। इस वक्त आपको दिख रहा होगा तुर्क नान पे हम खड़े हैं, माशाल्लाह फैमिलीज आ रही हैं, खूब एंजॉय कर रही हैं, फैमिलीज भी मौजूद हैं यहाँ पे और एंजॉय कर रही है। चलिए जी फिर मिलते हैं, मैं ज़रा चेक कर लूँ फिर आपको बताता हूँ। माशाल्लाह यहाँ पे अच्छी खासी फैमिलीज कंटिन्यूसली आ रही हैं वन बाय वन, बहुत ही एंटी अच्छा इनके पास। हालांकि सिटिंग अरेंजमेंट भी बहुत कम है, लेकिन फिर भी माशाल्लाह वेटिंग पे खड़ी हुई हैं फैमिली और मज़ा एंजॉय कर रही हैं। इसका बहुत स्पेशल है, बहुत एंटीक सा यूनिक सा टेस्ट है, ज़रूर आइएगा आप लोग और इंजॉय कीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज की वीडियो कैसी लगी, पसंद आया तो फ्रेंड ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मिलते हैं फिर बहुत जल्द एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।